बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फ़िरोज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। आजकल जो बड़ी गहमा गहमी और बड़ी डेवलपमेंट जो आपके सामने आ रही है वो ये है कि एक फ़ैसले का दिन आ रहा है, और वो फ़ैसले का दिन है नाज़रीन एक ज़िमनी इंतखाब जो पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में होने जा रहा है। और कब होने जा रहा है नाज़रीन? कुछ दिन बाद, यानी 17 जुलाई को। ये इंतखाबात नाज़रीन अब अहम क्यों हैं? इसकी दो वजूहात। एक ये है कि पंजाब की वजारत आला का दारोमदार अब इन 20 हलकों पर है, यानी जो वजीर आला हमजा शहबाज और स्पीकर परवेज़ इलाही। अब जो स्पीकर साहब हैं वो तहरीक इंसाफ की वजारत आला के उम्मीदवार भी हैं, तो ये इन दोनों का फैसला करेंगे, इनकी किस्मत का फैसला करेंगे। ये जो 20 इंतखाबात, ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं, यानी ये समझ लीजिए कि ये 20 इंतखाबात जो हैं ये एक बड़ी डेवलपमेंट लेकर आएंगे सियासी मंजरनामे पे। दूसरी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान की दो बड़ी सियासी जमातों का जो बयानिया है, अब हो ये रहा है कि तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून इस वक्त मुल्की मईशत की ज़बूहाली का इल्ज़ाम एक दूसरे पर आयद कर रहे हैं। इन 20 हलकों के नताइज बहरहाल ये अब फैसला करेंगे, ये बताएंगे कि किस जमात का बयानिया जो है वो भारी है, रजिस्टर्ड हो चुका है, यानी क्या नून लीग की तरफ अवाम का पलड़ा भारी है या ये जा रहा है पीटीआई की तरफ। ये भी आपको बताएंगे, क्योंकि सर्वेस की जो रिपोर्ट है और जो लोगों से बातचीत की है वो भी इस वीलॉग का हिस्सा बनाएंगे ताकि आपको एक्चुअल पोजीशन का अंदाज़ा हो सके। जी नाज़रीन, इस वीलॉग को पूरा देखिएगा, क्योंकि हम इस वीलॉग में आपको असल बताएंगे एक एक हलका वाइज कि कौन किस हलके में तगड़ा है और किसका जीत का तनासुब जो है वो ज़्यादा है। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि 2018 के इंतखाबात में कौन कितने मार्जिन से जीता था और क्या सूरत हाल पेश आई थी। अब नाज़रीन, यहाँ पे आपको थोड़ा सा पीछे लेके जाते हैं और आपको बताते हैं कि हमजा शहबाज वो 17 जुलाई तक किसी न किसी सूरत में वजीर आला तो बन गए और उनको तस्लीम भी कर लिया गया, मगर इन्होंने बड़ी आइनी और सियासी पेचीदगियों का सामना किया है। और मज़े की बात यह है कि आज तक किसी भी वजीर आला के हिस्से में ये तमाम पेचीदगियाँ जो इनको फेस करनी पड़ी हैं वो नहीं है। जैसे सूबाई काबीना की तश्कील हो या बजट की मंजूरी हो, हर सतह पर एक नए आइनी और सियासी बहरान का सामना रहा है, और तहरीक इंसाफ ने तो तवाज़न बिगाड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी, यानी कि ना काम करेंगे ना करने देंगे, ना निज़ाम चलाएंगे ना ही चलने देंगे। ये सूरत हाल इनको अब फेस करनी पड़ी है। इसके साथ साथ अब जो मरहला आ गया है वो तो खैर नशिस्त का ही फैसला कर देगा ना। इन नशिस्तों पर नाजरीन जो 20 जगह पर ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं, इन नशिस्तों पर 2018 के इंतखाबी नताइज का अगर हम जायज़ा लें तो 20 में से 10 नशिस्तों पर आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए जो बाद में तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। ख्याल रहे कि इन 20 नशिस्तों पर 2018 के इंतखाबात के बाद जीतने वाले तमाम उम्मीदवार जो तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रहे, यानी जब चले गए तो जाहिर है वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन गए। नाज़रीन, यहाँ पे बुनियादी बात जो समझने वाली है वो ये है कि इन 20 नशिस्तों पर 2018 के इंतखाबात के बाद जीतने वाले तमाम उम्मीदवार तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते थे। ताहम वजारत आला के लिए हमजा शहबाज को वोट देने पर इलेक्शन कमीशन ने इन अराकीन को डी सीट कर दिया था, जिसकी वजह से अब ये इलेक्शंस हो रहे हैं। नाजरीन, सूबाई दारुल हुकूमत की बात करते हैं। मैंने आपको कहा था कि हम हर एक हलके को आपके साथ डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे उसकी तमाम तर इंफॉर्मेशन कि उस हलके में असल में कौन किसके मुकाबिल है, 2018 में क्या पोजीशन बनी। तो बात करते हैं तख्ते लाहौर की। इन ज़िमनी इंतखाबात में सबसे ज़्यादा नशिस्तें, यानी 4 नशिस्तें जो है वो सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में उन पर इलेक्शन हो रहे हैं। अगर हल्का वार इनका जायज़ा लें तो सबसे पहले बात करते हैं नाजरीन PP 158 की। ये हल्का गढ़ी शाह, मुस्तफाबाद, कैंट और शाह जमाल तक फैला हुआ है। इस हलके से 2018 के इंतखाबात में उस वक्त के तहरीक इंसाफ के रहनुमा अलीम खान कामयाब हुए थे। आप सोच सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है ये हल्का।
علیم خان نے ناظرین 52,000 سے زائد ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی تھی، جبکہ مسلم لیگ نون کے امیدوار رانا احسن شرافت تھے یہاں پہ، جنہوں نے 45,000 سے زیادہ ووٹ لے کر انہوں نے دوسرا نمبر حاصل کیا تھا۔ اب کیا سٹریٹجی ہے؟ اب یہ ہے سٹریٹجی کہ اب مسلم لیگ نون نے ٹکٹ دوبارہ سے احسن شرافت کو ہی دے دیا ہے، جنہیں اب علیم خان پیپل پارٹی اور پی ڈی ایم کی حمایت حاصل ہے۔ آپ دیکھیے، یعنی ناظرین اب تو ان کو علیم خان کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی اور تمام جو جماعتیں ہیں سوائے پاکستان تحریک انصاف کی، ان کی حمایت حاصل ہے، جبکہ تحریک انصاف نے میاں اکرم عثمان کو ٹکٹ جاری کیا ہے، جو کہ پارٹی رہنما میاں محمود الرشید کے داماد ہیں۔ حالانکہ تحریک انصاف ہمیشہ سے کہتی آئی ہے کہ موروثی سیاست کا کلا کما کریں گے، مگر وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے۔ اب ناظرین دوسرے حلقے کی بات کرتے ہیں جو لاہور کا ہی ہے، صوبائی دارالحکومت کا، وہ ہے پی پی 167 یعنی 167۔ اس حلقے میں پوزیشن کیا تھی کہ 2018 میں تحریک انصاف کے نذیر احمد چوہان نے مسلم لیگ نون کے میاں محمد سلیم کو ہرا دیا تھا۔ اب کیا صورتحال ہے؟ اب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے نذیر چوہان کو ٹکٹ جاری کیا ہے، یعنی پہلے وہ تحریک انصاف کے تھے اور اب جو جاری ہوا ہے ٹکٹ وہ نون لیگ کی جانب سے، جبکہ تحریک انصاف نے اپنے ایک کارکن شبیر گجر کو میدان میں اتارا ہے۔ نذیر چوہان ناظرین کا شمار جہانگیر ترین کے قریبی ساتھیوں میں ہوتا ہے۔ یہ حلقہ جوہر ٹاؤن وفاقی کالونی کے علاقوں پر ناظرین مشتمل ہے۔ ناظرین صوبائی دارالحکومت کا تیسرا حلقہ پی پی 168 ہے۔ 2018 کے عام انتخابات میں نون لیگ کے سعد رفیق نے یہاں سے کامیابی سمیٹی تھی۔ بعد ازاں ان کے مستعفی ہونے پر ضمنی جو انتخابات ہوئے تھے ان میں تحریک انصاف کے اسد کھوکھر جیت گئے تھے۔ اسد کھوکھر جب تحریک انصاف کے منحرف گروپ میں شامل ہوئے تو اب یہ نون لیگ نے ان کو ٹکٹ جاری کر دیا ہے، یعنی یہ منحرف ارکان میں سے تھے، اب جو ہے ان کو نون لیگ کی طرف سے ٹکٹ جاری کر دیا گیا، اور ان کے مقابلے میں ناظرین اب تحریک انصاف نے اپنے کارکن ملک نواز اوان کو ٹکٹ جاری کیا۔ اب صوبائی دارالحکومت کے چوتھے حلقے کی طرف آتے ہیں ناظرین، اور وہ ہے پی پی 170۔ یہاں سے مسلم لیگ نون کی جانب سے چودھری امین گجر امیدوار ہیں۔ چودھری امین گجر ماضی میں ناظرین سابق وزیر اعظم عمران خان کے دستے راست سمجھے جاتے ہیں، اور موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کے مشیر اون چودھری کے بھائی ہیں۔ بڑا کمپلیکس ہو گیا سارا کچھ سمجھنا، لیکن ان کے مقابلے میں ناظرین تحریک انصاف نے ظہیر کھوکھر کو اپنا امیدوار نامزد کیا ہے۔ ممبر صوبائی اسمبلی محمد امین جو ہے وہ 2005 میں مسلم لیگ کاف کے پلیٹ فارم سے سیاست کا انہوں نے آغاز کیا تھا اور لاہور ڈویژن کے نائب صدر منتخب ہوئے تھے۔ ناظرین 2005 ہی میں بلدیاتی انتخابات میں وہ نائب ناظم بھی منتخب ہوئے تھے۔ اب 2015 میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں چیئرمین جو گارڈن ٹاؤن ہے ان کا الیکشن انہوں نے لڑا، لیکن ناکام ہو کر دیا۔ ناظرین یہ جو 4 حلقوں کی بات میں نے آپ کے سامنے کی ہے، یہ لاہور کے حلقے ہیں، صوبائی دارالحکومت کے حلقے ہیں۔ ان 4 حلقوں میں تگڑا مقابلہ ہونے والا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا اور پاکستان تحریک انصاف کا۔ بہت سے عوامل ہیں جو بتا رہے ہیں، اور جو سرویز رپورٹ ہیں وہ بھی بتا رہی ہیں، بہت ساری جانب اشارہ کر رہی ہیں، وہ بھی ہم آپ کو تفصیلاً اس سیریز میں بتائیں گے جو ہم آپ کو آپ کے سامنے شروع کی ہے اس بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے۔ جو اگلا ویلاگ ہے اس میں ناظرین ہم شیخوپورہ کے حوالے سے بات کریں گے اور دیگر حلقوں میں جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اور جو امیدوار ہیں، کون تگڑا ہے کون نہیں تگڑا۔ آپ کو یہاں پہ یہ ضرور بتاتے چلیں ناظرین کہ حمزہ شہباز کو جیتنے کے لیے، پنجاب جیتنے کے لیے، یعنی وزارت اعلیٰ کے لیے کم از کم 9، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ مارکا سر کرنے کے لیے کم از کم 20 میں سے 13 سیٹیں چاہیے ہوں گی۔ ناظرین چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ان الیکشنز کے حوالے سے اور مزید اہم ایشوز کے حوالے سے آپ تک جو انفارمیشن ہے اور خبر ہے وہ بر وقت پہنچ سکے اور معتبر پہنچ سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، کیونکہ پاکستان آپ سے